سار موږ به 9 بجې راغلي دي ځای ته 7 بجې دا واقعه شوې ده بیا هغې نه صبح جهازونه تله راتله هغې موږ له اجازت نه راکړو بیا چې هغونه کله پاتې شو ماښام شو بیا وایي څه ستاسو مرضي هغه وکړئ یو کس هغه اوچت کړی 100 کسان پکې وو بیا هغه وایي څه ستاسو مرضي هغه وکړئ هغې نه بعد بیا موږ رالو بیا به خپل اپریشن موږ جاري کړو الحمدلله 2 کسان الله پاک راووښتل او ټول خیر خیرت سره الله پاک راووښتل आदमी वाले बेबस इसलिए हुए कि जो बंदे मुस्तासर थे जो जोली में थे वो क्या नाम है वो KHF में थे तो उन्होंने मतलब वो अपने पट्टे नहीं बांध रहे थे उन्होंने बड़ा कोशिश एक घंटा जो है ना उन्होंने वो बस पर जो है ना वो खड़ा कर दिया था ये हेलीकॉप्टर उसके ऊपर और रस्सियाँ भी फेंक की थी जो उनका तरीक़ाकार होता है लेकिन उन्होंने अपने आप को नहीं बांधना था सिर्फ एक बंदे ने कर लिया तो वो निकल गया बाकी फिर वो तो बेचारे बेबस हो गए क्योंकि वो बांधना नहीं था तो बेचारे बेबस हो गए।